अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको बहुत ही राज की बताऊंगा कि सेहतमंद रहने के लिए ये छोटी छोटी बातों पर आप अमल करेंगे तो आप लंबी ज़िंदगी और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेंगे, सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी अपना कर। दोस्तों पूरी वीडियो देखिए, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। ये बहुत ही कीमती और अनमोल मोती हैं जो मैंने आप बातें करनी है आपके साथ आज वीडियो के अंदर। पूरी वीडियो देखें, इसको स्किप ना करें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। मैं हूं डॉक्टर हफसत कुस्ता रंजन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। दोस्तों मेरा आज का जो मौजू है वो है हाउ टू लिव ए लॉन्ग हेल्थी लाइफ, कि हम सेहतमंद ज़िंदगी, लंबी ज़िंदगी कैसे गुजार सकते हैं, रह सकते हैं। दोस्तों छोटी छोटी बातें हैं, इनको हम भूल चुके हैं, इन पर अमल कर लें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। दोस्तों हमारा जो तर्ज ज़िंदगी है, हमारा लाइफस्टाइल है, ये हमारे लिए दर्द सर बना हुआ है, ये बीमारियों का मंबा है, बीमारियों का ढेर है। पहले हमारे आबाओ अजदाद जो थे, उनकी सेहत का राज क्या था कि वक्त पर खाते थे, वक्त पर सोते थे, भूख लगती थी तो खाते थे, प्यास लगती थी तो पीते थे, भूख रख कर खाते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भूख रख कर खाएं, 3 हिस्से कर लें, एक खुराक के लिए, एक हवा के लिए, एक पानी के लिए। ताइफ से एक हकीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। उन्होंने कुछ दिनों के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकवा किया कि आपके यहाँ तो कोई, मुझे, उनका नाम सप्तभी था, आपके यहाँ तो कोई मरीज़ ही नहीं मुझे मिल रहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कम खाते हैं, भूख लगने पर खाते हैं, भूख रख कर खाते हैं। जब भूख रख कर खाया जाता है तो बीमारियां नहीं होती। ये जो हमारे यहाँ तमाम बीमारियां हैं, ये कम खाने की वजह से नहीं है, ज़्यादा खाने की वजह से। कल मैं कहीं किसी ऑफिस में काम किया हुआ था, तो मेरे साथ एक बंदे ने मुखातब होकर कहा, जब उसे पता चला कि मैं ये न्यूट्रिशन का, डाइट प्लान का काम करता हूँ, यार मेरा पेट बहुत बड़ा हुआ है, कि इसका कोई हल है। वो ड्यूटी करता था। मैंने कहा इसका बहुत हल है यार, मैंने तो रोटी भी छोड़ दी। मैंने कहा जो पहले खा ली है उसको तो ख़त्म कर दो। जो पहले आपने खा खा कर वो बेली फैट जो है वो आपके हो गई है, इतनी ज़्यादा आपने स्टोरेज जिस्म के अंदर की है कि अब उसको वो ख़त्म होगी तो फिर ये कसर निकलेगी। बात करने का मेरा मकसद असल यही है कि कम खाने से सेहत रहती है, ज़्यादा खाने से बीमारियां आती हैं। और प्रोसेसिंग फूड जो खाते हैं, बेकरी आइटम खाते हैं, ये इंतहाई ख़तरनाक चीज़ें हैं। एक मैं आपको वाक़या सुनाता हूँ कि कोई डेलीगेशन में किसी छोटे से मुल्क के अंदर गया, बड़ा अच्छा मुल्क था। वहाँ पर जाकर हमारे एक बंदे को हार्ट अटैक हो गया, हार्ट की तकलीफ़ हो गई। वो वहाँ से लेकर भागे, किसी हॉस्पिटल में जा रहे हैं, प्राइवेट डॉक्टर के पास जा रहे हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में जा रहे हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाएं, कहीं कोई हार्ट का डॉक्टर ही नहीं है, कहीं हार्ट का कोई यूनिट नहीं है, कहीं हार्ट का कोई वार्ड नहीं है। वो बहुत हैरान हुए और उनसे पूछा कि यार आपके इधर कोई हार्ट का, उन्होंने कहा हार्ट का कोई मरीज़ ही नहीं है। इसकी वजह क्या है कि हमारे पूरे मुल्क के अंदर कोई बेकरी ही नहीं है। क्योंकि जब मैदा इस्तेमाल करेंगे तो मैदा जैसे बारीक होता है, जिस वक्त हम इसको इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे जिस्म के अंदर ही बैठने शुरू हो जाता है। स्टमक के अंदर पहले बैठता है, फिर आंतों के अंदर बैठ जाता है, फिर मेटाबॉलिक सिस्टम के अंदर जब जाता है, वहाँ पर जब डाइजेस्टिव सिस्टम होता है तो खून के अंदर से नहीं निकलता। ये हमारे सारे के सारे सिस्टम को बैठा कर रख देता है, सारे के सारे सिस्टम को चोक कर देता है। दोस्तों अब हम आते हैं कि हमारा सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी क्या होना चाहिए। देखिए, एक तो शाम के वक़्त जब इशा की नमाज़ पढ़ें, नमाज़ पढ़कर फ़ौरन सो जाए, सुबह फजर से पहले उठें।
نماز مغرب سے پہلے کھانا کھا لیں، نماز عصر کے بعد، کوئی نماز عصر سے لے کر مغرب تک کوئی ٹائم رکھ لیں، سورج کی روشنی زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، چونکہ جو سائنس کی تحقیقات ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ جو بندہ سورج کی روشنی میں رہنے والا ہے وہ ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتا اور اس کو جلدی بیماریاں نہیں لگتی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت زیادہ ہیلدی رہتا ہے، لمبی زندگی گزارتا ہے، سٹریس فری ہوتا ہے۔ کتنے فائدے ہیں۔ ہم نے کیا بنا لیا ہے کہ رات 12-1 بجے تک 2 بجے تک جاگتے رہتے ہیں، صبح پھر 12-1 بجے 2 بجے تک سوتے رہتے ہیں۔ ہمارے بازاروں کا سسٹم بھی یہی بن گیا، ہمارے فنکشن بھی اسی طرح چل رہے ہیں کہ آدھی رات 12-1 بجے 2 بجے فنکشن چل رہے ہیں۔ دوستو میں بات تو کر رہا ہوں، کئی لوگ اس کو مذاق بھی بنائیں گے اور کئی لوگ اس کو چلتی کریں گے، ایک کان سے سنیں گے دوسرے کان سے نکالیں گے، لیکن دوستو جب سے ہم نے اپنا طرز زندگی لائف سٹائل چینج کیا ہے ہم مصیبت میں پھنس گئے ہیں۔ ایک دفعہ حکیم سعید صاحب مریض چیک کر رہے تھے، بہت بڑی لائن لگی ہوئی تھی، کسی نے پوچھا حکیم صاحب ان کو کیا مرض ہے؟ انہوں نے کہا یہ زیادہ کھانے کی مرضی ہے، زیادہ کھاتے ہیں بیماریاں لگی ہوئی ہیں۔ ایک دوست بتاتے ہیں کہ میری کہیں گاڑی خراب ہوگی، وہ طب کے شعبے سے ہی وابستہ تھے، تو میں ایک ورکشاپ کے اندر گیا، پتہ چلا کہ وہ بہت زیادہ اچھا کام کرتے ہیں، تو وہاں چلے گئے۔ کیا ہوا کہ 10-11 بجے کا ٹائم ہوا تو ایک چائے اور سموسہ آ گیا، اور اس کے بعد 2 بجے دوپہر کا کھانا آ گیا۔ تو اس کے بعد لوگوں نے مجھے کہا کہ یار میری بھی نبض دیکھیں، میری بھی نبض دیکھیں، مجھے چیک کریں۔ اس نے کہا یہی تمہارا کھانے کا جو سسٹم ٹھیک نہیں ہے، یہی تمہیں بیمار کر رہے ہیں، اس کو چھوڑ دو، دن کے اندر 2 دفعہ کھاؤ، دوپہر کو ہلکا پھلکا کھاؤ، اور چائے کو کھانے کے ساتھ نہ کھاؤ، سافٹ ڈرنک کھانے کے ساتھ نہ لو، آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ جائیں گے۔ دوستو جب ہمیں بیلی فیٹ ہوتی ہے، ہماری خوبصورتی ختم ہوتی ہے، ہمارا جسم بھدا ہو جاتا ہے، موٹا ہو جاتا ہے، یہی کھانے کی وجہ سے ہی ہے۔ یہ جگر کی بیماریاں، ہارٹ کی بیماریاں، برین کی بیماریاں جو ہو رہی ہیں، یہ ساری کی ساری اسی کی پیدا کرتی ہیں۔ پارکنسن ڈیزیز جو ہے، جس میں وہ کامتا رہتا ہے مریض، کب کی بھی تاری رہتی ہے، ایک تو رشا ہوتا ہے، ایک پارکنسن ڈیزیز ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ ہمارے ہاں ہو رہی۔ پہلے تو وہ یورپین کنٹری کے اندر ہوتی تھی، ادھر آسٹریلیا یو ایس اے میں ہوتی تھی، اب ہمارے ہاں بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ بیکری ایٹم ہی کھانے کی وجہ سے ہے۔ جب سے ہمارے ملک کے اندر بیکری ایٹم زیادہ بنی ہیں تو بیماریاں بہت بڑھنی شروع ہو گئی ہیں۔ ہمارے ہاسپٹل، ہمارے جو فارمیسی، ہمارے میڈیکل سٹور جو ہیں، آپ دیکھیں گے کہ ادھر بیکری بنی ہے، اس کے ساتھ ہی میڈیکل سٹور بنا ہوا ہے۔ کتنے میڈیکل سٹور کھول رہے ہیں، سب سے زیادہ ترقی یہی بزنس کر رہا ہے۔ کیا ہے کہ ہمیں بس کھانے کے لیے پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کھانا کیا ہے اور کس وقت کھانا ہے، کون سی چیز کھانی ہے، یہی چیز کرنی ہے دوستو، تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور ایک میری بات یاد رکھیں کہ صبح کو کھانا کھا لیا آپ نے، دوپہر کو کھانا کھا لیا، اچھی طرح چبا کر کھائیں۔ جو آپ کھانا اچھی طرح چبا کر کھائیں گے، آپ کو کبھی ڈسٹرب نہیں کرے گا، کبھی آپ کو کانسٹیپیشن نہیں کرے گا، کبھی آپ کو گیسٹرک نہیں کرے گا، کبھی آپ کو ہاضمے کے نظام میں کوئی آپ کو ڈسٹربنس پیدا محسوس نہیں ہوگی، کیونکہ جو تھوک ہوتا ہے، یہ سلائیوا جو ہوتا ہے، یہ بھی ہاضمے کا ہی نظام اس کے اندر ہوتا ہے۔ جب ہم کسی چیز کو زیادہ چباتے ہیں، اس کے اندر تھوک زیادہ ملتا ہے، تو وہ اچھی طریقے سے یہیں سے ڈائجسٹو سسٹم اس کا شروع ہو جاتا ہے، یہیں سے اس کا نظام ہضم شروع ہو جاتا ہے، معدے کے اوپر جا کے، آنتوں کے اوپر جا کے اس کا لوڈ نہیں پڑتا۔ دوستو چنے لے لینے ہیں آپ نے، اور اس کے ساتھ منقع لینا ہے۔ روزانہ آپ نے ایک روٹین بنا لینی ہے، ایک مٹھی یعنی 70-80 گرام ہونا چاہیے چنے بنے ہوئے، اور 70-80 گرام آپ نے اس کے ایکول، اس کے برابر ہی آپ نے منقع لے لینا ہے۔ دونوں کو مکس کر لیں، یا دونوں طرف سے اٹھاتے رہیں اور کھاتے رہیں۔ اس کو کھانے کے بعد آپ چائے بھی پی سکتے ہیں، پانی بھی پی سکتے ہیں۔ اللہ اللہ تک خیر صلی اللہ، آپ انتہائی زبردست قسم کے ٹھیک ہوگی۔ آپ کو اعصابی نظام کی جو بھی بیماریاں ساری ختم ہو جائیں گی، دانتوں کے جو بھی مسائل ہیں آپ کے سارے ختم ہو گئے، آپ کو نظر کا کوئی مسئلہ ہے وہ سارے کا سارا خراب ہو جائے گا، آپ کو سیکس کا کوئی مسئلہ ہے وہ سارے کا سارا ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو کوئی ڈائجسٹو سسٹم، معدے کا مسئلہ ہے، اسٹامک کا، آنتوں کا، IBS انٹسٹائن باول سنڈروم ہے، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اسٹامک کا مسئلہ ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کو ہڈیوں کا مسئلہ ہے
पार्किंसन डिजीज़, यहाँ तक कि वो जो कामरे वाली बीमारी मैंने आपको बताई वो भी आपकी ठीक हो जाएगी। आपके पट्ठों के अंदर दर्द रहता है, ये सारे का सारा ठीक हो जाएगा। दोस्तों इन छोटी छोटी बातों पर अमल करो करें, और ये छोटी सी चीज़ जो मैंने आपको बताई है वो आप इस्तेमाल कर लें, आपको ज़बरदस्त किस्म का रिलीफ मिलेगा। और ये बिल्कुल सादा सी खुराक है, सादा खुराक पर आएँ और कम खाएँ, और दिन में कम से कम खाएँ, ज़्यादा दफ़ा ना खाएँ। हाँ, अगर कोई मरीज़ है उसका कोई ऐसा सिस्टम है कि उसको कुछ देर के बाद चाहिए कैलोरीज, तो फिर उसको छोटे छोटे टुकड़े के अंदर हम डिवाइड कर देते हैं, तो उसको थोड़ा थोड़ा करके देते रहते हैं कि उसका डाइजेस्टिव सिस्टम चलता रहे, जिस्म की रिक्वायरमेंट पूरी होती रहे, फिर तो ठीक है। अगर आप आम रूटीन में हैं तो फिर कम अज़ कम खाना शुरू करें, कम से कम, यानी दिन में 2 दफ़ा कर लें, 30 दफ़ा छोड़ दें, 30 दफ़ा। ये जो मैंने चने और मुनक्के का बताया है ये खाना शुरू कर दें, आप स्लिम भी हो जाएंगे, खूबसूरत भी हो जाएंगे, और आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो बहुत अच्छा हो जाएगा, आपकी नज़र बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी। दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन को दबा दें, इसको प्रेस कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें, स्टे कनेक्टेड, स्टे हैप्पी, स्टे हेल्थी। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।